बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सकून चाहते हो तो ज़िंदगी ज़रूरियात के मुताबिक गुजारो, ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं। तुम्हारी सारी परेशानियां तुम्हारी नाशुक्री से जुड़ी हुई हैं। अल्फाज आपके गुलाम होते हैं, मगर सिर्फ बोलने से पहले तक, बोलने के बाद आप अपने अल्फाज का गुलाम बन जाते हैं। कलाम में नरमी इख्तियार करो, क्योंकि लहजे का असर अल्फाज से ज़्यादा होता है। मियाँ बीवी में आपस में इख्तलाफ था और बिल्कुल तलाक की नौबत आने वाली थी। वो बीवी एक बुजुर्ग के पास गई और पूरा वाक़या बयान किया कि हजरत जी, मुझे सुबह शाम तलाक होने वाली है। बुजुर्ग ने कहा, अच्छा, एक तदबीर बताता हूँ। वो एक बोतल में पानी ले आई। बुजुर्ग ने उस पर कुछ पढ़ कर दिया और इसे कहा कि जब तेरा शौहर घर में आए और लड़ाई करे, झगड़ा करे, तो ये पानी मुंह में रख लेना, ना निगलना है और ना बाहर निकालना है, जब तक शौहर का गुस्सा खत्म ना हो जाए। चनांचा इसने बुजुर्ग की बात पर अमल किया। आदत के मुताबिक शौहर ने लड़ाई शुरू की, झगड़ा शुरू किया, तो ये जल्दी से उठी और बोतल से पानी मुंह में लेकर बैठ गई। अब ना निकल सकती है और ना बाहर निकाल सकती है। अगर जवाब देगी तो पानी निकल जाएगा, इसलिए वो बिल्कुल खामोश बैठी रही। 5 मिनट हुए, 10 मिनट हुए, आखिर शौहर गालियां देते हुए और बुरा भला कहते हुए आजिज आ गया और सोचने लगा कि ये तो कोई जवाब ही नहीं देती। फिर उसे शर्मिंदगी हुई कि ये जवाब नहीं देती और मैं इससे बराबर गालियां दे रहा हूँ। फिर उसने सोचा, मुमकिन है आज इत्तेफाकन ऐसा हो गया हो, वरना ये पहले तो ऐसी नहीं थी। ये तो बड़ी जबान चलाती थी। फिर देखूंगा कि जबान चलाती है या नहीं। फिर दूसरा वक्त आया और फिर इसी तरह गालियां देना शुरू की और बुरा बुरा भला कहना शुरू किया। ये फिर जल्दी से उठी और पानी लेकर मुंह में रखकर बैठ गई। शौहर फिर आजिज आ गया और थक गया। उसने कहा, वाकई ये पहली जैसी बीवी नहीं रही, जवाब ही नहीं देती। अब इसे और ज्यादा शर्मिंदगी हुई, लेकिन उसने सोचा कि अभी तो 2 मरतबा ही हुआ है, हो सकता है ये इत्तेफाक हो। फिर तीसरी मरतबा देखा, चौथी मरतबा, और वो कोई जवाब नहीं देती। जल्दी से पानी मुंह में लेकर बैठ जाती, जवाब ही नहीं देती। अब शौहर ने सोच लिया कि वाकई अब ये बीवी पहली जैसी नहीं रही, अब ये बर्दाश्त करने वाली बन गई है, बात का जवाब तक नहीं देती। मैं भी अब इसे कुछ नहीं कहूंगा। चनांचा उसने भी तौबा कर ली और अब उल्टा बीवी से माफी मांगने लगा। मैं तुझसे माफी मांगता हूँ, मैंने तुझे बहुत सताया है। तेरी कोई गलती नहीं, तू बहुत अच्छी बीवी है, गलती मेरी है। शौहर अलग से माफी मांग रहा है और बीवी अलग से माफी मांग रही है। जो तलाक की नौबत थी और घर बर्बाद होने को था, अब आपस में माफी तिलाफी हो गई। एक जरा सी तदबीर और सब्र की वजह से घर बर्बाद होने से बच गया। जब दर्द हद से बढ़ जाता है तो इंसान रोता नहीं बल्कि खामोश हो जाता है। इंसान की सबसे बड़ी खता यह है कि रब से पहले इंसान के सामने रोता है। गलती हो जाए तो मान लें और गलतफहमी हो जाए तो दूर कर लें। जो शख्स हराम माल खाता है उसके तमाम आज़ा गुनाह में पड़ जाते हैं। नफ्सियात के मुताबिक इंसान की खुशी सिर्फ 9 दिन तक ही रहती है, चाहे वो कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। कुछ बातों से लाइल्मी ही अच्छी होती है, क्योंकि मालूम पड़ने पर हम दुख के दरिया में उतर जाते हैं। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करो, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं बल्कि पत्थरों से ठोकर खाता है। अपने आप को माजी का कैदी मत बनाओ, वो जिंदगी का सबक था, कोई उम्र भर की सजा नहीं। अल्फाज से भी कहीं ज्यादा दूसरे बंदे की खामोशी तकलीफ देती है। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचा दे। मंजिलें हमेशा उन्हीं को मिलती हैं जो मंजिलों की तलाश करते हैं। दिखावे की कोशिश कभी ना करो, जब कमाल को पहुंचोगे तो खुद ही नजर आ जाओगे। अगर पाँव में बार बार सूजन आए तो नमक का इस्तेमाल कम करना जरूरी है। खांसी लंबी चलती रहे तो ये जिस्म के अंदरूनी कमजोरी का इशारा है। हर बात पर गुस्सा जल्दी आए तो समझो दिल को सुकून की जरूरत है। बातें दिल पर ज्यादा लगे तो ये दिल की नरमी है, कमजोरी नहीं। दिल घबराए और सांस तेज हो जाए तो थकन भी इसकी वजह बन सकती है। लोग बदलने लगे हैं तो समझो वक्त तुम्हें नहीं समझ लेना चाहता है। हर रास्ता मुश्किल लगे तो हो सकता है कामयाबी करीब ही हो। जिस्म में हर वक्त दर्द रहे तो नींद का निजाम दुरुस्त करो। अगर जिल्द बार बार खराब हो तो ज्यादातर मसला मैदे का होता है। बार बार बुखार आए तो जिस्म के दिफाई निजाम को तवज्जो की जरूरत है। हाथ पांव ठंडे रहें तो खून की गर्दिश कमजोर हो रही है। चलते चलते सांस फूलने लगे तो जिस्म मजबूती मांग रहा है। खाना खाने के बाद नींद आने लगे तो समझो हाजमा कमजोर हो रहा है।
حرام چیزوں اور حرام کمائی سے ہمیشہ بچتے رہو، تمہاری دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ پیٹ ہمیشہ کھلا رہے تو یہ غذا میں بے توازنی کی نشانی ہے۔ ہونٹوں کی خشکی دور کرنے کے لیے ارک گلاب اور گلیکسرین کا مکسچر بہترین ہے۔ بدن میں بیماریوں کے خلاف طاقت بڑھانے کے لیے روزمرہ خوراک میں سبزیوں اور پھلوں کا استعمال بڑھا لیں۔ لقمہ پیٹ تک پہنچانے کے لیے قدرت نے ہاتھ، دانت، زبان اور ناک کا بہترین انتظام کیا ہے۔ حلال اور حرام کا فیصلہ انسان کو خود کرنا ہے۔ ضرورت سے زیادہ سونے والا شخص زیادہ اداس اور بے چین رہتا ہے۔ آنسو روکنے سے بلڈ پریشر، سر درد اور دل کی بیماری ہو سکتی ہے۔ چہرے کی خوبصورتی کے لیے باوضو رہنے کی عادت ڈالیں۔ ذہنی تناؤ اور ایک ہی چیز کو بار بار سوچنا دماغی کمزوری اور وہم کا سبب بنتا ہے۔ پانی کم پینے سے ہاتھ اور پاؤں کالے پڑ جاتے ہیں، اس لیے روزانہ کم از کم 8 لیٹر پانی پینا چاہیے۔ بیماری کے بارے میں زیادہ سوچنا مزید بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ کینو، انار اور گاجر کا جوس جلد کو چمکدار اور جسم کو توانائی فراہم کرتا ہے۔ جوڑوں کے درد کے لیے ادرک اور ہلدی کا قہوہ پئیں۔ دن میں کم از کم آدھا گھنٹہ دھوپ میں بیٹھیں تاکہ وٹامن ڈی کی کمی نہ ہو۔ کھانے کے بعد سونف اور زیرے کا قہوہ نظام ہاضمہ کو بہتر کرتا ہے۔ ذہنی سکون کے لیے مثبت سوچ اپنائیں اور صبح گہرے سانس لیں۔ نیند پوری کریں کیونکہ نیند کی کمی جسمانی اور ذہنی صحت پر اثر ڈالتی ہے۔ سردیوں میں جلد کے لیے زیتون کا تیل اور لیموں کا رس مکس کر کے لگائیں۔ ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے دودھ اور کیلشیم سے بھرپور غذا لیں۔ بال سفید ہو رہے ہوں تو آملہ اور ریٹھا کا پانی بہترین علاج ہے۔ دانتوں کی صفائی کے لیے نیم کا مسواک استعمال کریں۔ پیٹ کی چربی کم کرنے کے لیے نہار منہ نیم گرم پانی میں لیموں اور شہد پئیں۔ ہونٹ پھٹنے سے بچنے کے لیے ناریل کا تیل لگائیں۔ جوڑوں کے درد کے لیے روزانہ کلونجی کا استعمال کریں۔ آنکھوں کی تھکن دور کرنے کے لیے کھیرے کے ٹکڑے آنکھوں پر رکھیں۔ نزلہ زکام سے بچنے کے لیے گرم پانی میں نمک ملا کر غرارے کریں۔ گلے میں خراش ہو تو شہد اور ادرک کا قہوہ فائدہ دیتا ہے۔ بدہضمی کی شکایت ہو تو پودینے کا استعمال کریں۔ جسمانی صحت کے لیے روزانہ ورزش کریں اور آدھا گھنٹہ تیز چلیں۔ کھانے کے بعد نیند کا آنا اچھی صحت اور تندرستی کی نشانی ہے۔ رزق میں اضافے کے لیے فجر کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کریں۔ چہرے کی جھریاں ختم کرنے کے لیے چاول کے پاؤڈر میں لیموں ملا کر لگائیں۔ بار بار نیند سے جاگ جانا ایک خطرناک بیماری کی علامت ہے۔ چہرے کے کیل مہاسوں کے لیے شہد سے مساج کریں۔ اونٹ کی چربی کا تیل پاؤں پر لگانے سے قد لمبا ہونے لگتا ہے۔ نہار منہ پانی پینے سے انسان کے گردے صاف ہونے لگتے ہیں۔ کھانے کے بعد 1 چمچ سونف کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے۔ اخروٹ ہونٹوں کی خوبصورتی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ جگر کے مریض کالے چنے استعمال کریں۔ کھانسی اور دمے کے مریض ناریل مت کھائیں۔ رات کو دیر سے کھانے سے معدے میں سوزش آ سکتی ہے۔ کالی مرچ سانس کی تکلیف سے بچاتی ہے اور خون جمنے نہیں دیتی۔ گھٹنوں کے درد میں انجیر کھانا بہترین ہے۔ بال گرتے ہوں تو نیم کے پتوں کے پانی سے دھو لیں۔ صبح جلدی جاگنے سے جسمانی طاقت قائم رہتی ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے چکنائی اور مٹھائی چھوڑ دیں۔ سینے میں درد ہو تو اجوائن کا استعمال کریں۔ شکر کا زیادہ استعمال بلڈ پریشر اور دل کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ جوانی واپس لانے کے لیے بھنے چنے پیس کر دودھ یا دہی میں ملا کر پئیں۔ نیم کے پتوں کا رس کانوں کو انفیکشن سے بچاتا ہے۔ لونگ ایک قدرتی جڑی بوٹی ہے جو نظام ہاضمہ کو بہتر بناتی ہے اور گیس اور معدے کی تکلیف دور کرتی ہے۔ لونگ میں اینٹی آکسیڈنٹ ہوتے ہیں جو جسم سے زہریلے مادے نکالنے میں مددگار ہیں۔ لونگ قوت مدافعت بڑھانے اور جسم کو بیماریوں سے محفوظ رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ لونگ میں موجود اجزاء خون کی گردش بہتر بناتے ہیں جس سے توانائی بڑھتی ہے۔ لونگ خون میں شوگر لیول متوازن رکھنے میں مددگار ہے۔ جوڑوں کے درد میں مبتلا افراد لونگ کے استعمال سے سوجن اور دست سے نجات پا سکتے ہیں۔ لونگ کا استعمال جسمانی تھکن اور ذہنی دباؤ کم کرنے کے ساتھ جلد کو بہتر بناتا ہے۔ زیادہ انڈے کھانے سے چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ غیر ضروری بالوں پر لیموں کا رس لگا کر صاف کرنے سے بال آسانی سے اتر جاتے ہیں۔ سر کے بال وقت سے پہلے سفید ہونے لگیں تو شہد کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔
ٹھنڈے پانی کا زیادہ استعمال معدہ کمزور کر دیتا ہے۔ ہر ہفتے ناک کے بال کاٹنے سے وبائی امراض سے حفاظت ہوتی ہے۔ ہری سبزی کھانے سے جوانی زیادہ دیر تک قائم رہتی ہے۔